अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग ऐसी यूनिक मज़ार पे जा रहे हैं जिसका ना तो आपने नाम सुना होगा ना आपने कभी वीडियो देखी होगी। वो मज़ार है नांगे पीर सरकार। ये स्क्रीन पे आपको फुटेज नजर आ रही होगी। वक्फे वक्फे से हमें छोटे बड़े सांप मज़ार पे नजर आए हैं। तो ये बहावलपुर, जिला बहावलपुर, तहसील अहमदपुर और शहर उच्च शरीफ से 10 किलोमीटर आगे बस्ती है मौजा चक डावंज। वहां पे ये वाक़ है, आप विजिट कर सकते हैं। अभी हम लोग चलते हैं मज़ार की तरफ, आपको ज़ियारत भी करवाते हैं और साथ साथ हिस्ट्री भी बताते हैं। और ये है जी सामने मज़ार, और वो सामने आपको नजर आ रहा होगा, ये है मेरा घर। मेरे घर से तकरीबन 1 एकड़ पे मज़ार है और इस मज़ार को तकरीबन 300 साल हो चुके हैं। इसको नांगे पीर सरकार क्यों बोलते हैं? क्योंकि जुमे वाले रात को यहाँ पे 20 फुट का सांप मज़ार पे ज़ियारत करने के लिए आता है और उसके माथे के ऊपर एक लाइट नज़र आती है। क्योंकि ये जो ज़मीनें है ना सारी हमारे रिश्तेदारों की है। ये सामने देखें, चारों तरफ से खाल गुजर रहा है। इस तरफ को भी खाल जाता है, फिर उस तरफ भी मज़ार की दूसरी साइड पे भी खाल है। जब हमारे बड़े यहाँ पे रात को पानी लगाने के लिए आते हैं तो उनको वो सांप नज़र आता है। वक्फे वक्फे से हमें छोटे बड़े सांप दिन को भी नज़र आते हैं और इस मज़ार पे वो किसी बंदे को कुछ नहीं कहते, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते और ना ही हमारे लोग उनको नुकसान पहुंचाते हैं। तो अभी जा रहे हैं जी मज़ार की तरफ। ये नलका लगा हुआ है और जब पानी ज़रूरत होता है यहाँ पे, क्योंकि कब्रगुस्तान है, हमारा आबाओ अजदाद यहाँ पे दफन है, हमारा ये कदीमी कब्रगुस्तान है। तो यहाँ पे फिर पानी वगैरह ज़रूरत होती है तो फिर इस नलके का इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल मज़ार के अहाते में दाखिल हो चुके हैं। सबसे पहले ज़ियारत करते हैं, उसके बाद फिर आगे की हिस्ट्री आपको बताते हैं। और ये मज़ार का मुख्तसर सा गुम्बद है और यहाँ पे लोग गाने वगैरह रखते हैं शादी के बाद। और ये नमक वगैरह पड़ा हुआ है, चिराग भी जलाते हैं, नमक भी इस्तेमाल करते हैं। हमारे गांव में जब शादी होती है तो पहले दूल्हे को मस्जिद में लेकर जाते हैं, 2 रकात नफिल अदा करते हैं। उसके बाद फिर हमारे इस मज़ार पे आते हैं नांगे पीर सरकार पे, यहाँ पे ज़ियारत करवाते हैं। और जब शादी ख़त्म हो जाती है तो जो दूल्हे के हाथों में गाने होते हैं वो हम लोग यहाँ पे रखते हैं मज़ार पे आके। तो इनका सैयद ख़ानदान से तल्लक है। इनका असल नाम हज़रत सैयद अली असगर शाह बुखारी है। तो मज़ार पे सांप ज़ियारत करने के लिए आते हैं, इसलिए इसको नांगे पीर सरकार। ये हैं जी जाल के दरवेश दरख्त। इनका एक दरवेशी राज ये भी है, जो जाल का दरख्त यहाँ पे सूख जाता है, जब उसे काट के लोग घर ले जाते हैं तो उस घर में कोई ना कोई नुकसान हो जाता है। और जब यहाँ पे उर्स मुबारक होता है नांगे पीर सरकार का तो यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं तो फिर नुकसान नहीं होता। ये दरवेशी राज हैं, अल्लाह की अल्लाह ही जाने। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो उर्स मुबारक साल बाद मनाते हैं वो किस तरह मनाते हैं। यहाँ पे एक तो चंदा लेने देने वाला कोई सीन नहीं है और ना ही सरकार का यहाँ पे अमल दखल है। जितना भी गांव वाले लोग हैं वो सारे मिल के बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं और साल बाद उर्स मुबारक मनाते हैं। अक्सर हमें छोटे बड़े सांप दिन को नजर आते रहते हैं। जो बड़ा सांप है वो सिर्फ रात को ही आता है और जुमे वाली रात को आता है। ये सामने हमारी बस्ती है और सामने आपको वहां पे मस्जिद नजर आ रही होगी। सुबह फजर की नमाज जब
ادا کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ہمارے 80% گاؤں کے لوگ یہاں پہ قبرستان آتے ہیں اپنے پیاروں کی فاتحہ خوانی کرنے کے لیے. ان کی قبروں پہ فاتحہ خوانی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ نانگے پیر سرکار کی بھی زیارت کرتے ہیں. تو ہمارے گاؤں کے زیادہ تر اکثر لوگ صبح صبح یہاں پہ آتے ہیں, صفائی کرتے ہیں, اور یہاں پہ بہت دور دور سے لوگ منتیں مرادیں مانگنے کے لیے آتے ہیں. خاص طور پہ جمعے والے دن یہاں پہ ضرور آتے ہیں, اور ان کی جب منتیں مرادیں پوری ہوتی ہیں تو پھر دور دور سے لوگ دیگیں پکوا کے لے کر آتے ہیں, یہاں پہ بانٹتے ہیں. ایک اور درویش درخت جو ہمارے گاؤں میں اسے پیر لنگری کے نام سے پکارتے ہیں, تو ان کی ہسٹری بھی بتاتے ہیں, ڈیٹیل بھی بتاتے ہیں, اور وہاں کا ماحول بھی دکھاتے ہیں. ابھی ہم لوگ چلتے ہیں وہاں پہ, اور وہ کھیتوں کے اندر ہے, تو وہاں پہ چل کے ان کی ہسٹری آپ کو بتاتے ہیں. ہم لوگ آ چکے ہیں جی ٹیوبویل پہ, یہاں پہ پانی پیتے ہیں. گاؤں میں کچھ اس طرح کی زندگی ہوتی ہے. کیا حال ہے بھائی جان؟ اور گاؤں میں نا جو ٹیوبویل کا پانی ہے سردیوں میں گرم اور گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے. اور سامنے عامر بھائی پانی لگا رہے ہیں گندم کو, اور بگلے اپنے شکار کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ پانی لگتا ہے نا تو اس میں سے کیڑے مکوڑے نکلتے ہیں, تو اپنا پھر وہ شکار کرتے رہتے ہیں اور کھاتے رہتے ہیں. تو ہم لوگ آ چکے ہیں جی پیر لنگری درخت کے بالکل نزدیک, اور ان کی ہسٹری اودھ شریف کی اگر آپ نے تاریخ پڑھی ہو تو حضرت جہانیہ جہاں گشت سرکار جنہوں نے 36 حج پیدل کیے تھے, وہ بہت بڑی ہستی ہیں اودھ شریف شہر کی. یہاں سے وہ گزر رہے تھے تو اس درخت کے سائے کے نیچے بیٹھے تھے, تو پھر انہوں نے دعا دی تھی اس درخت کو. اس کو کنڈی بھی بولتے ہیں, اور ہمارے جو گاؤں والے پیر لنگری کے نام سے اسے پکارتے ہیں. اور اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہاں پہ لوگوں نے کاٹنے کی کوشش کی ہے. یہ درخت کو کاٹا نہیں جا سکتا. یہاں پہ بہت سارے لوگوں نے کاٹنے کی کوشش کی ہے. یہ بالکل کھیتوں کے اندر ہے, لیکن جو بھی کاٹنے آتا ہے اس کا نقصان ہو جاتا ہے. یہ دیکھو کلہاڑی کی مدد سے نا کاٹنے کی کوشش کی ہے, لیکن کاٹا نہیں گیا. اور یہ اس کی خاص ایک اور بات ہے, یہ نہ بڑھتا ہے نہ کم ہوتا ہے, یہ زیادہ نہیں پھیلتا. یہ کافی سالوں سے یہاں پہ اسی طرح کھڑا ہے, اور یہاں پہ لوگ آتے ہیں, وہ سامنے دھاگے وغیرہ باندھے ہوئے ہیں, وہاں پہ لوگ اپنی منتیں مرادیں وغیرہ مانتے رہتے ہیں. یہ دیکھیں یہ دھاگے وغیرہ باندھے ہوئے ہیں لوگوں نے. یہ درویش درخت ہے, تو سرکار نے ان کو دعا دی تھی. کو درویش درخت بولتے ہیں. باقی یہ کیا راز ہے اللہ ہی جانے. ابھی ہم لوگ چلتے ہیں جی آگے. اور اگر آپ نے حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت سرکار کی ہسٹری کی ڈیٹیل کے بارے میں آپ نے جاننا ہو تو یوٹیوب چینل پہ آلریڈی ان کا ولاگ لگا ہوا ہے, ان کا بھی, اور ساتھ ساتھ جلال الدین سرکار اور جو مشہور اور بڑی بڑی ہستیاں ہیں ان کے ولاگ ہمارے یوٹیوب چینل سے آپ کو مل سکتے ہیں. لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. تو ہم نے بھائی جان نانگے پیر سرکار کی اوریجنل ہسٹری آپ کو بتائی ہے, بالکل ریئل. آپ نے کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دینا ہے. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, اور چینل کو آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے. شکریہ. اور آپ نے کامنٹ کے ذریعے اظہار ضرور کرنا ہے.